अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के भाई हज़रत अब्बास की शहादत का दर्द भरा वाक़िया बयान करेंगे। करबला में हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के कारनामे। हज़रत अब्बास के बाजुओं को क्यों काटा गया? हज़रत अब्बास, जिनको करबला का शेर भी कहा जाता है, और इनके वालिद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा, ए अब्बास, हमेशा अपने भाई हुसैन के साथ खड़े रहना और हमेशा हुसैन की हिफाजत करना। ये रसूल अल्लाह के नवासे हैं। इनकी माँ खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वसीयत करके गई थी कि कभी इनके बेटे हुसैन को प्यासा मत रखना, क्योंकि हुसैन को प्यास बहुत लगती है। और करबला के मौके पर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा 3 दिन से प्यासे थे। तो हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने भाई इमाम हुसैन की प्यास को देखकर बेहद गमज़दा हुए। अहले बैत की गुर्बत थी और बच्चे, ख़वातीन हाय पानी कह रही थी। 3 दिन से सब लोग प्यासे थे और 6 साल की बीबी सकीना को प्यास लगते हुए रोती थी। और बीबी सकीना हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आती है, कहती है, ए चचा, जिसका चचा अब्बास हो, भला वो भी कैसे प्यासा रह सकता है। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये बात सुनकर बीबी सकीना का माथा चूमते हैं और हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इमाम हुसैन के पास आते हैं, कहते हैं, ए मौला हुसैन, ये 6 साल की मासूम बच्ची सकीना मुझसे पानी मांग रही है, आप मुझे इजाज़त दे दे। तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं, ए अब्बास, मैं तुम्हें कैसे इजाज़त दे दूँ? मेरे बाद अहले बैत के पर्दे का, अहले बैत की चादरों की तुम्हें हिफाजत करनी होगी। और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, मेरे बाद तुम्हारा ख्याल कौन रखेगा? मेरे बाद अहले बैत की ख़वातीन का ख्याल कौन रखेगा? इनकी हिफाजत कौन करेगा? और फिर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं, ए अब्बास, ठीक है, अपनी बहन हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से इजाज़त ले लो। अगर हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इजाज़त दे दी तो तुम पानी लेने चले जाना। और फिर हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आते हैं और कहते हैं, ए ज़ैनब, ये छोटी सी मासूम बच्ची सकीना मुझसे पानी मांग रही है, ए ज़ैनब, मुझे इजाज़त दे दो। ये सुनकर हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ज़ारो कतार रोती हैं और फरमाती है, ए मेरे बाबा अली, मेरी चादर लुट जाएगी, मुझ पर पत्थर बरसाए जाएंगे, मुझे दर बदर फिराया जाएगा, लेकिन मुझे इस छोटी सी मासूम बच्ची सकीना की प्यास देखी नहीं जा रही। ए अब्बास, मैं तुम्हें इजाज़त देती हूँ। और फिर इजाज़त लेकर हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मैदान करबला में आते हैं और शेर की तरह लड़ते हैं और शेर की तरह लश्कर को चीरते हुए हमला करते हैं। और हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस कदर बहादुरी के साथ लड़ते हैं कि फ़ौज यजीद को खैबर और खंदक याद आ जाती है कि खैबर में कैसे मुसलमानों की फतह हुई थी। और फिर तमाम सिपाही हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को शेर की तरह दहाड़ते देखकर भागने लगते हैं। फ़ौज यजीद भागने लगती है और उनसे बहुत ज़्यादा खौफ में आ जाती है। और हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दरियाए फ़रात के पास आते हैं और फिर मुश्क में पानी भरते हैं और बीबी सकीना को याद करते हैं और चेहरे पर मुस्कुराहट लाते हैं और पानी लेकर खीमे की तरफ आते हैं। तो फ़ौज यजीद कहती है कि एक साथ हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर हमला करो। अगर ये पानी लेकर हुसैन तक पहुंच गया तो इनको मात देना हमारे बस की बात नहीं होगी। और जनाब अब्बास पानी लेकर खीमे की तरफ जा रहे होते हैं कि यजीद की फ़ौज एक साथ इन पर हमला करती है।
کوئی ان پر تیر برساتا ہے، کوئی نیزے سے مارتا ہے۔ تاریخ نے لکھا کہ کئی تیر آپ کے جسم میں پڑے، لیکن حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معصوم بچی سکینہ یاد آتی ہے اور خیمے کی طرف بڑھتے ہیں، اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے ہی خیمے کی طرف بڑھتے ہیں مگر ایک ظالم آتا ہے اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک بازو پر حملہ کرتا ہے اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک بازو کو کاٹ دیتا ہے۔ اور پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب ایک بازو کٹ جاتا ہے تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ 6 سال کی معصوم بچی حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یاد کرتے ہیں، اور پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشک کو اپنے دوسرے بازو میں سوار کر لیتے ہیں، لیکن ایک ظالم آتا ہے اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوسرا بازو بھی کاٹ دیتا ہے، اور پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دانتوں میں مشک کو سوار کر لیتے ہیں، لیکن پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تیروں کی برسات کی جاتی ہے، اور پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ میں ایک تیر لگتا ہے اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے پر سے نیچے گر جاتے ہیں، تو ایک ظالم آتا ہے تو آپ کی کمر میں مارتا ہے۔ جیسے ہی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بھائی حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھتے ہیں اور پھر ان کے قریب آتے ہیں اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کٹے بازو کو دیکھتے ہیں تو زارو قطار روتے ہیں، اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اے اللہ میرے عباس کے ہاتھ کٹ گئے، اے اللہ میرے عباس کے بازوؤں کے بدلے جو کربلا میں شہید ہو گئے، اے اللہ ان کے بدلے حضرت عباس کو 2 پر عطا فرما۔ اور پھر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا اللہ تعالیٰ قبول کر لیتا ہے۔ حضرت عباس کے کٹے بازو جو کربلا میں شہید ہو گئے تھے، اللہ تعالیٰ ان کے بدلے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قیامت کے دن 2 پر عطا فرمائے گا، اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں، اے عباس تمہارے بعد تو میری کمر ٹوٹ گئی، اے عباس تم تو میری طاقت تھے، اے عباس میں تمہارے بعد بہت زیادہ کمزور پڑ جاؤں گا۔ اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بازوؤں کو دیکھ کر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ زارو قطار روتے ہیں، اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھتے ہیں اور کربلا میں ایک عظیم قربانی دیتے ہیں اور شہید ہو جاتے ہیں۔ اور پھر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی بی بی سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب کو دلاسا دے رہی تھی، 6 سال کی معصوم بچی سب کو دلاسا دے رہی تھی کہ ہمارے چچا عباس پانی لینے گئے ہیں، حضرت عباس پانی لے کر آئیں گے۔ لیکن جیسے ہی حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے چچا حضرت عباس کے کٹے ہاتھوں کو دیکھا تو حضرت بی بی سکینہ نے موت تک پانی نہیں مانگا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں تھی، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب چھوٹے تھے تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پانی مانگتے تھے اور رات میں بار بار اٹھ کر ان سے پانی مانگتے تھے، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیاس بہت لگتی تھی تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی وفات کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا، اے علی میرے حسین کو پیاس بہت لگتی ہے، رات کو وہ اٹھ کر مجھ سے پانی مانگتا ہے، اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے حسین کو کبھی پیاسا مت رکھنا۔ حضرت فاطمہ کی وفات کے بعد ام البین سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شادی کرتے ہیں، اور پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے
فرماتے ہیں اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہو جاتے ہیں اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں اے عباس ہمیشہ حسین کے ساتھ رہنا۔